बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चीन से फैलने वाली एक वबा की दहशत ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। इस वबा ने तेजी से फैलने वाली तमाम वबाओं के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और इस वक्त दुनिया के तमाम बरआज़मों में पानी और हवा के बाद जो तीसरी चीज जिंदगी को मुतासिर कर रही है वो ये खतरनाक वबा है जो दुनिया के तमाम बरआज़मों में कमो बेश मौजूद है। इस खतरे के सबब सऊदी अरब में उम्रा पर फौरी पाबंदी लगाई गई और अगर इस तेजी से फैलती वबा को कंट्रोल ना किया गया तो हज के अहम तरीन मौके पर भी फर्जंदान तौहीद को फरीज़े हज से रोके जाने का फैसला मुतवक्के है, जो कि न सिर्फ कुरे अर्ज़ के मुसलमानों के लिए बेचैनी का बाइस है बल्कि साइंसदानों और मुहक्किक हजरात ने इस मुमकिना पाबंदी की वजह से कुरे अर्ज़ पर बड़ी तबाही की पेशन गोई कर दी है। तफसीलात के मुताबिक ये एक हकीकत है कि खाना काबा ऐन उस जगह वाक़े है जहां अर्श इलाही का साया है और खाना काबा के बिल्कुल ऐन ऊपर बैतुल मामूर में अल्लाह का घर यानी खाना काबा मौजूद है और ज़मीन पर उसी बैतुल मामूर के नीचे खाना काबा मौजूद है। हाल ही में एक वबा के सबब जब उम्रा करने पर पाबंदी आयद की गई तो खदशा जाहिर किया गया कि मुमकिन है इससे तवाफ काबा रुक जाएगा और अगर तवाफ काबा कम होते होते रुक गया तो कुरे अर्ज़ पर क्या तबाही आएगी। इसके बारे में हैरत अंगेज तहकीक सामने आई है। इस तहकीकी दावे में कहा गया है कि तवाफ काबा के रुक जाने से जमीन की अपने महवर के गिर्द गर्दिश भी रुक जाएगी और साइंसदान सदियों पहले इस बात की तस्दीक कर चुके हैं कि अगर जमीन की अपने मदार के गिर्द गर्दिश रुक जाए तो जमीन पर सोनामी और जलजले और खौफनाक तबाही का आगाज होगा और एटमी धमाके जैसी तबाही हो सकती है। आजकल सोशल मीडिया पर एक खबर चल रही है कि एक अमरीकी साइंसदान प्रोफेसर लॉरेंस जोसेफ ने एक बयान दिया था कि हमें मुसलमानों का शुक्रगुजार होना चाहिए जो मुसलसल काबा का तवाफ कर रहे हैं और इसी तवाफ की बदौलत जमीन पूरा साल अपनी आबो ताब से अपना चक्कर पूरा करता है और अगर तवाफ रुक गया तो जमीन घूमना बंद हो जाएगी और जमीन की गर्दिश का महवर हजर अस्वद पर कायम है। ये एक अहम सवाल है कि क्या खाना काबा जमीन के सेंटर में मौजूद है। तो दोस्तों, जमीन एक बेज़वी नुमा यानी अंडे नुमा शक्ल की है और किसी भी बेज़वी नुमा चीज का कोई सेंटर नहीं होता। अगर जमीन फ्लैट हो तो उसका सेंटर दरियाफ्त किया जा सकता है, लेकिन एक गोल चीज का कोई सेंटर नहीं होता। जब आप किसी भी गोल चीज को देखते हैं तो उसका दरमियानी नुक्ता तब्दील हो जाता है। दर हकीकत आप उसका कोई यकीनी सेंटर नहीं बना सकते। इसलिए अगर ये कहा जाए कि खाना काबा इस जमीन के सेंटर में मौजूद है तो ये दुरुस्त नहीं है। तो क्या काबा का तवाफ रुक जाने का ताल्लुक जमीन की गर्दिश रुक जाने से हो सकता है, जिसके बारे में सोशल मीडिया में आजकल प्रोफेसर लॉरेंस जोसेफ की खबर का काफी चर्चा है। तो दोस्तों, जमीन की गर्दिश रुक जाने का ताल्लुक तवाफ के रुकने से हरगिज नहीं है। ये तमाम खबरें फैलाने वाले शरपसंद लोग हैं जिनका मकसद लोगों को गुमराह करके उनके अकीदों को खराब करना है। इसलिए ऐसी तमाम बातों पर यकीन करने से पहले पूरी तरह से तहकीक लाजमी करें। लेकिन ये भी सच है कि कयामत से पहले बैतुल्लाह का तवाफ रुक जाएगा, क्योंकि आखिरी जमाने में जहां बहुत से फितने रूनुमा होंगे और दीन का रास्ता रोकने की कोशिशें की जाएंगी, वहां काबा पर एक ऐसा जमाना भी आएगा कि हज और उम्रा मुअत्तल हो जाएगा। अबू सईद खिदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक बैतुल्लाह का हज मौकूफ ना हो जाए। इसका एक मतलब ये भी हो सकता है कि एक मुद्दत तक जंगों और फसादात की वजह से बैतुल्लाह का हज मौकूफ रहेगा और फिर जारी हो जाएगा। या इसके मानी ये भी हो सकते हैं कि कुछ कौमें लोगों को बैतुल्लाह का हज करने से जबरदस्ती रोक देंगे। बहरहाल इसके बारे में अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन हम मुसलमानों को एक बात समझने की जरूरत है कि तारीख में मुतादिद बार तवाफ काबा रुका। इसमें सबसे मशहूर वाकया 317 हिजरी में फितना करामता का ज़हूर था।
یہ وہ خطرناک گروہ تھا جو حج کو جاہلیت کے زمانے کا عمل قرار دیتے تھے، اور انہوں نے تقریباً 10 سال تک مسلمانوں کو حج کا فریضہ ادا کرنے سے روکے رکھا اور کعبہ کی دیواروں پر حجاج کا قتل عام کیا اور حجر اسود کو چوری کر کے لے گئے، جو کہ 20 سال بعد ان سے بازیاب کرایا گیا۔ پھر 1814 عیسوی میں طاعون کی وجہ سے حج روک دیا گیا، اور پھر 1883 میں ہیضہ کی وبا پھوٹنے کی وجہ سے حج روک دیا گیا۔ اسی طرح 1979 عیسوی میں جیہمان العتیبی نے جب کعبہ پر قبضہ کیا تو 2 ہفتوں تک طواف کعبہ نہ ہو سکا، اور 2017 عیسوی میں بے پناہ ہجوم کے باعث طواف روک دیا گیا۔ اس کے علاوہ شدید بارشوں اور سیلاب کے باعث متعدد دفعہ طواف کعبہ رکا رہا۔ یہ سب واقعات کن کے سبب اور کن حکومتوں کے درمیان پیش آئے، یہ آپ تاریخی کتابوں میں دیکھ سکتے ہیں یا پھر گوگل کر کے بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن ان واقعات کے دوران بھی زمین کی نقل و حرکت بند نہیں ہوئی، اور نہ چاند، سورج اور دیگر اجرام فلکی ٹوٹ کر گر پڑے، لہٰذا ڈر اور خوف کی فضا پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوستو، حالیہ وبا کے دوران سعودی حکومت نے انسانوں کی فلاح کی خاطر مطاف کا ایریا خالی کروا کر صفائی ستھرائی کی اور جراثیم کش ادویات کا چھڑکاؤ کیا، لیکن پہلی اور دوسری منزل پر طواف کا عمل جاری رہا۔ ہر چیز کے لیے اللہ کے پاس ایک وقت معین ہے، وہ جب چاہے گا قیامت بھی قائم کر دے گا، لیکن طواف کعبہ کے رکنے سے اس کا مشروط ہونا ثابت نہیں، اور اگر انسانی طواف رک بھی جاتا ہے تو دیگر مخلوقات کا طواف جاری رہتا ہے۔ دوستو، دنیا میں ہر جاندار شے اللہ نے اپنی عبادت کے لیے تخلیق کی ہے، اور دنیا میں اللہ کا ایک گھر موجود ہے جسے ہم سب خانہ کعبہ کہتے ہیں۔ حج کے دور میں مدینہ منورہ سے ایک خاص کبوتروں کا غول خانہ کعبہ کا رخ کرتا ہے، اور حج کے موسم میں مسجد حرام میں ڈیرے ڈالے رکھتا ہے۔ حج کے چند دنوں بعد حاجیوں کی واپسی کے ساتھ ہی یہ کبوتر واپس مدینہ منورہ چلے جاتے ہیں، اور ایسا کئی صدیوں سے جاری ہے۔ ان کبوتروں سے متعلق مختلف روایات موجود ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے جس کبوتر کو طوفان کے دوران خشکی کا پتہ معلوم کرنے بھیجا تھا، اور جو اپنے پنجوں میں سبز درخت کی ٹہنی توڑ کر لایا تھا، یہ اسی کبوتر کی نسل سے تعلق رکھتے ہیں۔ اللہ کا گھر یعنی خانہ کعبہ دنیا میں واحد جگہ ہے جہاں مستقل طور پر طواف کا سلسلہ جاری رہتا ہے، لیکن حال ہی میں پوری دنیا میں پھیلی وبا کے باعث طواف کعبہ کے لیے بیت اللہ کے صحن کی جگہ بند کر دی گئی، جس کے بعد ایک روح پرور منظر تمام دنیا نے دیکھا کہ جب خانہ کعبہ کے اطراف میں انسانوں کے طواف بند ہونے پر اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کے طواف کے لیے پرندے بھیج دیے۔ یہ قدرت کا کرشمہ ہے کہ حکم خداوندی پر پرندے اللہ کے گھر کے گرد مستقل چکر لگا رہے ہیں۔ ویڈیو میں باقاعدہ دیکھا جا سکتا ہے کہ فرش والے طواف کے لیے موجود نہیں، البتہ عرش والے طواف کعبہ میں مصروف ہیں۔ یہ تمام مناظر دین اسلام اور آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچائی کا پیغام دے رہی ہیں، ان تمام لوگوں کو جو ابھی تک اسلام کی سچائی کو دیکھنے سے قاصر ہیں، اور اسی لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے، اور آج ہم نے تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا اور اپنی نعمتیں تم پر پوری کر دی، اور تمہارے لیے اسلام کو دین پسند کیا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔